वलक़द अरसलना, और यकीनन हम ने भेजा, इला उममिन मिन क़ब्लिका, आपसे पहले भी उम्मतों की तरफ हमने भेजे थे। फ़अरसलना फ़अख़ज़नाहुम, बस हमने पकड़ लिया उनको, बिलबासाई, तंगियों से, वज़र्राई, और तकलीफ़ों से, लअल्लहुम यतज़र्रऊन, शायद कि वो गिड़गिड़ा जाएं, शायद कि वो आजिज़ी इख्तियार करें। हमने पहले भी कई रसूल भेजे उम्मतों की तरफ आपसे पहले, तो हमने उनको फिर मुश्किलों में, तंगियों में डाला, शायद कि अब वो गिड़गिड़ाएं और आजिज़ी इख्तियार करें और मुत्तकी परहेज़गार नेक बन जाएं, ईमान ले आएं। फलौला, बस क्यों नहीं, तज़र्रऊ, वो गिड़गिड़ाए, इस जाहम, बात सुना जब उनके पास हमारा अजाब आया, जब मुश्किल आई तो फिर क्यों नहीं वो गिड़गिड़ाए। वलाकिन, और लेकिन, कसत कुलूबुहुम, उनके दिल सख्त हो गए। मज़य्यना, और मुज़य्यन कर दिया उनके ये शैतान ने, मा कानू यामलून, जो वो अमल किया करते थे, जो अमल किया करते थे ना, जो वो नाफरमानी करते थे, शैतान ने इस चीज़ों को मुज़य्यन कर दिया, खूबसूरत करके उनके सामने पेश की, शैतान ने किया। बुराई हमेशा खूबसूरती की शक्ल में पेश की जाती है। फलम्मा नसू, बस जब वो भूल गए, मा ज़ुकिरू बिही, जिसका उनको नसीहत की गई थी, फतहना, हमने खोल दिया, अलैहिम, उन पर, अब्वाब कुल्लि शै, हर चीज़ के दरवाजे, हत्ता इज़ा फ़रिहू, हत्ता जब वो खुश हो गए, बिमा ऊतू, जो उनको दिया गया था, अख़ज़नाहुम, हमने पकड़ लिया उनको, बग़ततन, अचानक, फ़इज़ा हुम मुब्लिसून, तो फिर अचानक ही वो नाउम्मीद हो गए। ये इज़ा जो ना, ये इज़ा का माना होता है अचानक, जब भी होता है अचानक भी होता है, अचानक ही वो फिर वो नाउम्मीद होने वाले बन गए। फ़क़ुतिया, बस काट दी गई जड़, दाबिर का माना जड़। ये कभी आप जाए ना उधर सऊदीया में, अरब ममालिक में, तो वहाँ लिखा होता है दाबर जैतून, या इस तरह के तेल वगैरह मिलता है, यानी सर के लिए, या शैम्पू वगैरह, दाबर होता है, वो इन चीज़ों की जड़ों से बनता है। जड़ काट देगी उस कौम की जिन्होंने जुल्म किया। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और सब तारीफें अल्लाह के लिए है जो पालने वाला है तमाम जहानों को। कुल अराईतुम, क्या तो तुम्हारा क्या ख्याल है, ये देखें, अराईतुम, तुम्हारा क्या ख्याल है। आगे ये आएगा अराईतकुम, यहाँ भी होगा तुम्हारा क्या ख्याल है। ये अराईता तेरा ख्याल है, कुम तुम्हारा, ये दो अलग अलग लफ्ज़ हैं, लेकिन ये किरात है, इसको हम पढ़ सकते हैं अराईतकुम, तुम्हारा ख्याल है, तुम्हारा क्या ख्याल है, इसका भी मतलब तुम्हारा क्या ख्याल है। ये बस किरात का स्टाइल है, किस तरह भी बोला जाता है, वरना ज़ाहिर तौर पर एक लफ्ज़ लगता है अराईतुम, ऐसे राईता राईतुमा राईतुम, इस तरह ये राईतकुम, ये भी ऐसे ही है, राईता राईतुमा राईतकुम, तुम्हारा क्या ख्याल है। अच्छा, कहो तुम्हारा क्या ख्याल है। इन अख़ज़ल्लाहु, अल्लाह अगर तुमको पकड़ ले, तुम्हारे कानों को, तुम्हारी आंखों को, और मोहर लगा ले तुम्हारे दिलों पर, मानी इलाहुन गैरुल्लाहि, कौन है कोई मबूद अल्लाह के अलावा, यातीकुम बिही, जो ले आए तुमको इसके साथ, यानी दोबारा फिर तुमको कौन ऐसा करेगा कि वो तुम्हारे कान और आंखें और दिल ले आए। उन्जुर, देखो, कैफ़ा नुसर्रिफुल आयात, कैसे हम फेर फेर कर आयतें बयान कर रहे हैं, देखो हम कैसे फेर फेर कर आयतें बयान कर रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाता है मैं बार बार इस स्टाइल से, यानी जगह जगह पर तुमको आयात बयान करता हूँ। सुम्मा हुम यस्दिफून, फिर वो मुंह मोड़ लेते हैं, यानी फिर आयतें बार बार सुनने के बाद ये लोग मुंह मोड़ लेते हैं। कुल अराईतकुम, क्या तो तुम्हारा क्या ख्याल है, इन अताकुम, अगर तुम्हारे पास आए अल्लाह का अजाब अचानक, औ जहरतन, या ऊंचा, मतलब जहरा माने ऊंचा, इसका माना है खुलम खुला, यानी या अचानक आए, या तुमको बता कर आए भी आने वाला है, कल या परसों आए, जिस तरह आजकल कहते हैं अगले हफ्ते बारिशें होंगी और बहुत तूफानी बारिशें होंगी, बता कर आए या अचानक आए। हल युहलकू, नहीं हलाक किए जाएंगे, मगर, इल्ला का माना मगर, इल्लल कौम ज़ालिमून, मगर जालिम कौम, ये हाल का माना होता है क्या, लेकिन साथ इल्ला आ गया तो इसका माना होता है फिर नहीं हलाक किए जाएंगे मगर जालिम लोग। वमा नुरसिल मुरसलीन, और नहीं हम भेजने वाले रसूलों को मगर मुबश्शिरीन व मुनज़िरीन, मगर डराने वाले बनाकर और खुशखबरी देने वाले बनाकर। हम ये रसूल भेजते हैं ना, हम इनके, हमारा ये मकसद होता है कि हम उनको, लोगों को खुशखबरी देने वाले बनाकर भेजें कि जो बंदा अच्छे अमल करेगा उनको खुशखबरी है, उनके लिए जन्नात हैं, बागात हैं, अल्लाह की रजामंदी है। और डराने वाले और जो लोग बुरे अमल करेंगे उनके लिए अल्लाह की नाराजगी है, अल्लाह का गजब है, अल्लाह ताला की तरफ से जहन्नम और आग है।
یہ رسول اسی لیے آتے ہیں. فمن آمن جو ایمان لے آیا واصلح اور اپنی اصلاح کر لی فلا خوف علیہم بس نہیں خوف ہوگا ان کو ولا هم یحزنون نہ ہی وہ غمزدہ ہوں گے. والذین اور وہ لوگ کذبوا جنہوں نے جھٹلایا بآیاتنا ہماری آیتوں کو یمسهم العذاب پہنچے گا ان کو عذاب چھوئے گا ان کو عذاب بما كانوا یفسقون سبب یہ ہے کہ وہ فسق کرتے ہوں گے. قل کہہ دو لا اقول لکم اے نبی ان سے ذرا کہو نہیں میں تم کو کہتا کہ میرے پاس خزائن اللہ کے خزانے ہیں. میں تم کو یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں. ولا عالم الغیب اور نہ میں غیب جانتا ہوں. ولا اقول لکم انی ملک اور نہ میں تم کو کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں. نہ تو میں فرشتہ ہوں نہ میں غیب جانتا ہوں اور نہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں. تو جو لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیب جانتے ہیں وہ اصل میں دو دیتے ہیں دلیلیں. ایک دلیل ہے وہ 30ویں پارے میں کہ وما هو الغیب بظنین کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیب پر کنجوس نہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی جو باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچائی جاتی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ باتوں کو آگے پہنچانے میں کنجوس نہیں ہے. اللہ بتاتا ہے باتیں جو بتاتا ہے نا وہ غیب نہیں ہوتا. غیب ہوتا ہے بذات خود جاننا اور بتانے میں فرق ہوتا ہے. اللہ بتائے تو وہ جاننا نہیں ہوتا. وہ اللہ جتنا بتائے گا اتنا آگے وہی آئے گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے بتا دیں گے سارے انبیاء بتا دیں گے. اور جاننا ہوتا ہے بذات خود جاننا. اور دوسری وہ لوگ آیت کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا 5ویں پارے میں وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ اور آپ کو سکھا دیا جو تو نہیں جانتا تھا. تو جو لفظ جو بھی تو نہیں جانتا دنیا میں جتنی بھی آپ علم کی وسیع کر لیں تو وہ جو کے اندر ہی آئے گا کہ جو بھی تم نہیں جانتے تم کو سب کچھ بتا دیا. تو لیکن یہ بھی صحیح نہیں ہے کیونکہ اسی طرح کی قاعدہ آتی ہے سورہ علق میں. وہاں ہے وَعَلَّمَ الْإِنسَانَ مَا لَمْ يَعْلَمْ انسان کو سکھا دیا جو وہ نہیں جانتا تھا. تو اگر انسان بھی تو ظاہر ہے کوئی دنیا کا غیب نہیں جانتا نا. تو اگر انسان بھی نہیں جانتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی غیب نہیں جانتے. اللہ جتنا بتاتا ہے وہی دے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا ہی آگے بتاتے ہیں. تو یہ آیت بڑی واضح ہے. یہ دیکھیں کہہ دو نہیں میں کہتا تم کو کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں اور نہ میں غیب جانتا ہوں اور نہ میں کہتا ہوں تم کو کہ بے شک میں فرشتہ ہوں. میں فرشتہ بھی نہیں ہوں میں غیب بھی نہیں جانتا میرے پاس اللہ کے خزانے بھی نہیں ہیں. ان اتبع نہیں میں پیروی کرتا مگر اسی کی جو وحی کی جا رہی ہوتی ہے میری طرف. بس میں تو وحی کی پیروی کرتا ہوں. قل کہہ دو هل يستوي الاعمى والبصير کیا برابر ہیں اندھے اور دیکھنے والے. نابینے اور دیکھنے والے برابر ہو سکتے ہیں؟